अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मेरा पैगंबर में मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, हम आपके सामने गुज़िश्ता 4-5 प्रोग्राम से ये बात रख रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात दीन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल वही है। रसूलुल्लाह अपनी मर्ज़ी से बोलते ही नहीं, जब भी बोलते हैं अल्लाह की वही के ताबे होके बोलते हैं। और जितने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इज्तिहादात हैं उनके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का चेक एंड बैलेंस लाजमी तौर पे मौजूद है। ये एक आम फहम बात है और इस बात को हमने गुज़िश्ता प्रोग्राम में बड़ी तफसील से बयान की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के ऊपर सहाबा का जो ईमान था वो कितना गैर मुतज़लज़िल था, वो कितना यकीनी था, उसके अंदर कितनी पुख्तगी थी, इस हवाले से चंद वाक़यात गुज़िश्ता प्रोग्राम में आपके सामने रखे और इसी बात को आगे बढ़ाएंगे। कबल इसके कि हदीस रसूल की अहमियत के ऊपर हम सहाबा किराम के मुख्तलिफ़ वाक़यात को आपके सामने रखें। एक बकी बिन मखलद नामी मुहद्दिस हैं और स्पेन से पैदल चल के आते हैं, इतनी दूर दराज का सफ़र करते हैं और दूर दराज का सफ़र करके आते हैं और उनको पता चलता है कि धरती के ऊपर कुर्रा अर्ज़ के ऊपर इस वक्त सबसे बड़ा आलिम इमाम अहमद इब्न हम्बल है और इमाम अहमद इब्न हम्बल की वो चाहते हैं कि उनसे हदीस पढ़ें और हदीस का फ़न हासिल करें और इतनी दूर से सफ़र करके आए हैं। जब वो उधर पहुँचते हैं तो उनको पता लगता है कि इमाम अहमद इब्न हम्बल को तो गिरफ़्तार कर लिया गया है और बादशाहों ने उनको कैद खाने में डाल दिया, बगदाद में जेल खाने के अंदर मौजूद हैं और अब तो वो कैद हो गए हैं। अब आप उनसे हदीस का इल्म कैसे हासिल करेंगे? ये हदीस की अहमियत के ऊपर ये बात और ये कौल भी मद्देनज़र रखें। और हदीस जो हुज्जत रखती है दीन के अंदर, हदीस शरीयत है, हदीस तशरीह है, कुरान पाक की हदीस दीन है और हदीस वही की एक किस्म है। अगर हम इस हदीस का इनकार कर देंगे तो जैसे आपके सामने पहले रखा, ना हलाल का पता चलेगा, ना हराम का पता चलेगा, ना कुरान पाक की तशरीहात का पता चलेगा। हत्ता कि आप कुत्ते, गधे, जानवरों और बिल्लियों और शेरों को भी हलाल और हराम की तफरीक नहीं कर सकेंगे, जो सारे के सारे हदीस रसूल की वजह से हराम है और चूँकि वो अल्लाह ही का हुक्म है। ये बात आपके सामने रख चुके। वो बकी बिन मखलद ने कहा कोई सबील हो, कोई चारा हो, मैं तो रसूलुल्लाह की हदीस सीखने के लिए इतनी दूर से आया हूँ। तो कहा गया हाँ, एक तरीका ये है कि फ़कीर जो होते हैं, भिखारी, भीख मांगने वाले, वो तो कहीं भी पहुँच जाते हैं। तो आप जेल खाने में अगर इमाम अहमद इब्न हम्बल से मुलाकात ही करने के लिए जाना चाहते हैं तो फ़कीर का रूप इख्तियार कर लें। अब बकी बिन मखलद जो इतनी दूर से आए थे वो ये बात का अज़म लेके आए थे कि जितनी अहादीस इमाम अहमद इब्न हम्बल की, और आज हम मुस्नद इमाम अहमद को देखते हैं तो ज़हीरा हदीस में एक मुस्तनद नाम है और हदीस की एक बहुत बड़ी किताब है। ज़ाहिर है इमाम अहमद इब्न हम्बल एक हदीस के बहुत बड़े इमाम थे। तो बकी बिन मखलद कहते हैं अब तो मैं हदीस जो इनके पास मौजूद है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन वो मैं लेके जाऊँगा। तो फ़कीर का चोगा, फ़कीर का भेस बदलते हैं और शैयन लिल्लाह, जैसे फ़कीर यहाँ पे अल्लाह के नाम पे देते जाओ, यही आवाज़ बुलंद करते हैं, शैयन लिल्लाह, अल्लाह के नाम पे कोई चीज़ है तो देते जाओ। जब वो जेल खाने में पहुँचते तो अपनी आवाज़ मदम कर लेते। इमाम अहमद इब्न हम्बल के पास पहुँचते तो बिल्कुल खामोश हो जाते। इमाम अहमद इब्न हम्बल भी उनकी ये आरजू और जुस्तजू पहचान चुके थे। खड़े खड़े 5-6 अहादीस बयान कर दिया करते थे रसूलुल्लाह की और वो 5-6 अहादीस नोट करके चले जाते और सबक पूरा हो जाता। इसी तरह सिलसिला चलता रहा। एक दिन तमाम अहादीस जितनी इमाम अहमद इब्न हम्बल के पास उनकी सनद से मौजूद थी वो सारी की सारी हासिल की, अपने वतन वापस आ गए। जो बात कहने का मतलब है वो यहाँ पे है। और लोगों ने उनसे पूछा क्या हासिल करके आए हो, इतनी दूर गए हो, फिर आहर बगदाद गए, फिर जेल खानों में रहे हो, क्या हासिल करके आए हो? तो बकी बिन मखलद ने कहा मैं एक ऐसा इल्म हासिल करके आया हूँ जिसका इनकार सिर्फ दज्जाल ही कर सकता है। मैं इल्म की एक ऐसी शाख के ऊपर अबूर हासिल करके आया हूँ जिसका इनकार करने वाला या तो दज्जाल होगा या दज्जाल ही सिर्फ इस इल्म का इनकार कर सकता है। तो सहाबा का इस हदीस के ऊपर कैसा ईमान था, मैं आपके सामने सिर्फ चंद एक वाक़यात रखता हूँ। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी, आपको पता है ग़िफ़ार कबीले के थे और आपको इल्म होगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कबीले के बारे में क्या कहा, कल क़यामत का दिन होगा। कितनी हैरानकुन बात है, कल क़यामत का दिन होगा, अल्लाह ताला ग़िफ़ार कबीले को तकसीम नहीं करेगा, सारे के सारे को जन्नत में डाल देगा। ये बताइए कितना बड़ा एजाज़ है। ये अबू ज़र ग़िफ़ारी इसी कबीले से, इतना बड़ा एजाज़
अगर आप गौर करें तो कुरैशी कबीले को भी नहीं है कि एक तरफ हज़रत अबू बकर जन्नत में जा रहे होंगे और अबू जहल जहन्नुम में जा रहा होगा। इसी तरह हज़रत उमर, जितने कुरैशी दीगर साहबा जन्नत में जा रहे होंगे, अबू लहब जहन्नुम में जा रहा होगा। तो गोया गिफ़ार कबीले को ये भी शरफ हासिल है। तो अबू ज़र गिफ़ारी का ताल्लुक इसी कबीले से था। आपको पता है मदीना में एक मरतबा खारजियत बड़ी अरूज पे पहुंच चुकी थी, बलवाई आ गए थे, सबाई आ गए थे। तो उस फितने के दौर में हज़रत अबू ज़र गिफ़ारी ने इस मदीना से कूच किया। वो भी हदीस रसूल की वजह से किया कि जब फितना आ जाए तो बकरियों को चराते हुए जंगलों में निकल जाओ। उन्होंने अपनी बीवी को लिया और जंगल में एक झोंपड़ी बनाई और वहाँ पे गुज़र बसर करने लगे। हज़रत अबू ज़र गिफ़ारी एक लंबा अरसा जंगल में गुजारते हैं और उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है, बीमार पड़ जाते हैं। वाक़े को मैं मुख्तसर करता हूँ। जो बात हमारे इस मौजू के साथ मुतल्लिक़ है कि हदीस रसूल पे कैसा सहाबा का ईमान था, कैसा यकीन था। अबू ज़र गिफ़ारी जब उनको नज़ा के आलम के करीब पहुँच जाते हैं, बीवी को भी ख़बर हो जाती है कि अब मेरे खामन ने बचना नहीं है, तो रोना शुरू हो जाती है, रोना शुरू हो जाती है। तो अबू ज़र गिफ़ारी कहते हैं क्या हो गया, रोती हो? जो दुनिया में आया है उसने चले जाना है, रोने की क्या ज़रूरत है? बीवी कहने लगी इस वजह से नहीं रोती, वो तो जो भी दुनिया में आया, सहाबा का तो ईमान जो ऐसा था, दुनिया में आया दुनिया से चले जाना है, इसमें गम फिक्र और इतनी परेशानी की बात नहीं है। मैं रोती तो इस वजह से हूँ, आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं और मैं एक बुजुर्ग खतून हूँ, मैं आपको गुस्ल भी नहीं दे सकती, मैं तो अकेली आपको कफन भी नहीं पहना सकती। मैं इस बात के ऊपर गम करती हूँ कि आप अल्लाह के रसूल के एक सहाबी हैं और आज आप इस आलम में दुनिया से जाने वाले हैं, या आपकी बीमारी का अंदेशा ऐसा लगता है कि आप चंद पल रह गए हैं, तो मैं तो इतनी बूढ़ी हो चुकी हूँ, मैं आपको गुस्ल भी नहीं दे सकूँगी, कफन भी नहीं दे सकूँगी, ये बातें मुझे परेशान कर रही हैं। तो उसी वक़्त अबू ज़र गिफ़ारी ने अपनी कुव्वत को जमा किया और कुछ सीधा हुए और कहने लगे अब शीरी वला तबकी, मैं तुझे खुशखबरी सुनाता हूँ, तू गम मत कर, तू रो मत। मैं एक मरतबा चंद सहाबा के हमरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बैठा हुआ था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था तुम में से यानी तुम में से जितने अफराद यहाँ पे बैठे हैं उनमें से कोई एक शख्स जंगल में फोत होगा। जब वो जंगल में फोत होगा तो उसी वक़्त मुसलमानों की एक जमात आएगी, उसको गुस्ल भी देगी, उसको कफन भी पहनाएगी और उसकी नमाज जनाजा को भी अदा करेगी। अबू ज़र गिफ़ारी कहते हैं मैं अभी सोचता हूँ तो उस मजलिस के अंदर चंद अफराद का मतलब आप लोग जानते हैं जो उंगलियों पे गिने जा सकें, 1 2 3 4 5 10 हों। कहा मैं उस मजलिस को याद करता हूँ तो उनमें से कोई भी जंगल में फोत नहीं हुआ। अब अकेला उस मजलिस में से मैं ही रह गया हूँ और मुझे यकीन है ये हदीस मेरे ही लिए थी कि मैं जंगल में फोत हूँगा और मुसलमानों की एक जमात अल्लाह ताला भेजेगा जो मेरे कफन का, दफन का, जनाजे का इंतज़ाम करेगी। इसलिए आप परेशान ना हो, मुझे रसूलुल्लाह की हदीस के ऊपर यकीन है, अगर मैं मर जाऊं आप ऐसा करना मेरी लाश को घसीट के, मेरी मैयत को घसीट के उस चौराहे पर रख देना जहां से कभी कभी काफिलों का गुजर होता है। अब ये बात कह के, ये बात कही है, रूह निकल गई है, लेकिन ईमान कैसा है कि आप सिर्फ मुझे वहां पे रख देना और आपने दफनाना नहीं है, कफन नहीं पहनाना, आपने गुस्ल नहीं देना। उसकी वजह यह है कि मेरे गुस्ल के लिए मेरे हबीब ने, रसूलुल्लाह ने वादा किया, हाँ अगर कोई वहां से गुजरे तो ये कह देना ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी है, अबू ज़र गिफ़ारी है, तो वो खुद ब खुद इसको नहलाएंगे, कफनाएंगे। और अल्लाह का करना कैसा हुआ कि अब्दुल्लाह इब्न मसूद सफ़र से वापस आ रहे हैं और वहाँ पे वो गुज़रते हैं, वहाँ पे उनकी मैयत को गुस्ल भी देते हैं, तदफीन भी करते हैं, उनको कफन भी पहनाते हैं। और ये वाक़या कितना अजीम वाक़या है हदीस के ऊपर एतमाद का। तो मौजूद नाज़रीन गिरामी कदर, अगर हमारा हदीस के ऊपर ये यकीन हो जाए, ईमान बिल हदीस ऐसा हो, हमारा हदीस पे क्या ईमान है? हदीस तो हम सुन लेते हैं लेकिन हमारा ईमान लड़खड़ाने वाला है, हमारा ईमान लरजने वाला है। अगर हमारा ऐसा ईमान हो जाए जैसे इन सहाबा का था कि यकीन है आएगा, रसूलुल्लाह ने कह दिया तो काफिला आएगा, अगर ऐसा यकीन हो जाए तो यकीन मानिए हमारी दुनिया भी बेहतर हो जाए, हमारी आखिरत भी बेहतर हो जाए। मौजूद नाज़रीन गिरामी कदर, यहाँ पे हम लेते हैं एक छोटा सा वक्फा और वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हो। वेलकम बैक, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर खुशामदीद। मौजूद नाज़रीन गिरामी कदर, हम आपके सामने सहाबा इकराम का ईमान बिल हदीस रख रहे हैं कि सहाबा का हदीस रसूल के ऊपर
کیسا ایمان ہے آپ کے سامنے میں بخاری شریف سے یہ ایک واقعہ رکھتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 3 صحابہ کو کہتے ہیں, ایک حضرت علی ہیں, ایک حضرت مقداد ہیں, ان کو کہتے ہیں کہ انطلقوا, یہاں سے جائیے, حتی تأتوا روضۃ خاخ, کہ روضہ خاخ میں, روضہ خاخ ایک وادی ہے مکہ اور مدینہ کے مابین, یہاں سے جائیے یہاں تک کہ آپ اس وادی میں پہنچیں جو مکہ اور مدینہ میں جس کا نام خاخ ہے. حتی تأتوا روضۃ خاخ, یہاں تک کہ آپ خاخن وادی پہ پہنچ جائیں, وہاں پہ ایک عورت ایک اونٹ کے کجاوے کے اوپر بیٹھی ہوگی, اس معہا کتاب, اس کے پاس ایک خط ہوگا, آپ نے اس سے وہ خط لینا اور عورت کو چھوڑ دینا. یعنی آپ کا معاملہ صرف اس سے خط وصول کرنے تک کا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 3 جوان صحابہ کو, حضرت علی کو, حضرت زبیر کو, حضرت مقداد کو بھیجا ہے کہ اس عورت سے ایک خط لے کے آؤ. اور یہ جو معاملہ ہے کہ یہ خط کس نے لکھا, یہ ایک لمبا چوڑا واقعہ ہے, جو وہ پڑھنا چاہتا ہے اس کی طرف رجوع کر سکتا ہے. جو ہمارے موضوع سے متعلقہ بات ہے اس خط میں ایک اصل میں بنیادی طور پہ وہ خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے منگوایا تھا کہ اس میں قریش مکہ کو بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگی حکمت عملیوں کی خبر دی گئی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے لشکر کے ساتھ فلاں جگہ کوچ کرنے والے ہیں. مختصر بات یہ ہے اس خط کی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ان 3 صحابہ کو اس عورت کے پیچھے بھیج دیا کہ اس سے خط لے کے آنے. اب یہ 3 صحابہ جب اس عورت کے پاس پہنچے, عورت رک گئی, ویسے بھی 3 آدمیوں کا کیسے مقابلہ کر سکتی تھی. تو ان تینوں صحابہ نے کہا کہ آپ کے پاس ایک خط موجود ہے, آپ ہمیں وہ خط دے دیجئے. اس نے کہا میرے پاس کوئی خط نہیں ہے, تلاشی لے لیجئے. یہ تینوں صحابہ تحقیق کرتے ہیں, سامان کی تلاشی لی, اونٹ کے سامان کی تلاشی لی, کجاوے کی تلاشی لی, ہر چیز کی تلاشی لے کر جب فارغ ہوئے, یہ ایمان بالحدیث. کوئی عام بادشاہ ہوتا, کوئی عام ریاست کا سربراہ ہوتا تو اس کے سامنے یہ تلاشی لینے والے واپس جا کے کہتے کہ آپ کو اطلاع تو غلط ملی ہے کہ اس عورت کے پاس خط ہے, ہم تلاشی لے ہیں, اس کے پاس کچھ نہیں نکلا. یہ بات نہیں ہے. ان کو پتہ ہے یہ بادشاہ اور سپاہ سالار وہ نہیں ہے. یہ خبر ان کو جو دیتا ہے وہ اللہ خالق ہے, اللہ مالک ہے. رسول اللہ کی خبر غلط نہیں ہو سکتی. وہ تینوں کہنے لگے, حضرت علی کا جو قول ہے نا, وہ آج کل جو نام نہاد فلسفی اور انکار حدیث کرنے والے اور تحقیق کے نام پہ حدیث کی بت اڑانے والے اور تحقیق کے نام پہ حدیثوں کو مسترد کرنے والے, معاذ اللہ, حضرت علی کا جو قول ہے ان کے لیے کافی ہے. حضرت علی نے کہا اگرچہ تلاشی سے ہمیں خط نہیں ملا, یعنی مفہوم یہ ہے اگرچہ ہم نے تلاشی لی یا خط نہیں ہے, اگرچہ سامان میں خط نہیں ہے, اگرچہ تیرے پاس خط ظاہری طور پہ نہیں ہے, لیکن تیرے پاس خط ہے کیونکہ اس بات کی خبر ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. یا تو وہ خط ہمیں دے دے یا تیار ہو جا اپنی جامع تلاشی کے لیے, تجھے کپڑوں سے بھی محروم کر دیا جائے گا, اس سے قبل تو ہمیں خط دے دے آرام سے. عورت تو یہ سمجھی تھی کہ یہ میری تلاشی لیں گے, خط نہیں ملے گا, چلے جائیں گے, لیکن ان کو اس عورت کو بھی نہیں تھا پتا کہ صحابہ کا حدیث کے اوپر ایمان کیسا ہے. حضرت علی نے کہا خط تیرے پاس ہی موجود ہے کیونکہ یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے, ہم اپنی تحقیق کو جھٹلاتے ہیں, ہم اپنی تلاشی کو جھٹلاتے ہیں, بتا خط کا دیتی ہے یا نہیں. تو اس عورت نے اپنے بال کی تہوں کے نیچے چوٹی بنا کے بڑی ایک عمدہ طریقے سے اس خط کو چھپایا ہوا تھا کہ اگر اس کی جامع تلاشی بھی لے لی جاتی تو وہ خط نہ ملتا. لیکن یہ الفاظ ایسے تھے, عورت کو پتہ چل گیا ان کا یقین اور ایمان ہے کہ خط اس کے پاس ہے, اور یہ غیر متزلزل یقین ہے, یہ خط لیے بغیر نہیں جائیں گے. تو عورت نے وہ خط نکال کے دے دیا. یہ ہے صحابہ کا حدیث کے اوپر ایمان. اور آگے چلیے, عثمان بن طلحہ صحابی رسول ہیں, آپ کو پتہ خانہ کعبہ کے کلید برات ان کے پاس چابیاں ہوا کرتی تھی, اور انہوں نے فتح مکہ سے قبل اسلام کو قبول کر لیا تھا, لیکن ان کی والدہ نے ابھی اسلام کو قبول نہیں تھا کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پہ جاتے ہیں تو سیدنا بلال کو بھیجتے ہیں کہ جائیے ان کے گھر اور ان کے گھر سے خانہ کعبہ کی ذرا چابیاں لے کے آئیے. حضرت بلال جاتے ہیں, کچھ تخیر ہو جاتی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر کو بھیجتے ہیں, اور تخیر کی وجہ کیا ہوتی ہے, حضرت بلال ان کے گھر کی دستک دیتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کی چابیاں اور آپ کو لینے کے لیے بھیجا. تو وہ ان کی والدہ کہتی ہیں کہ خبردار,
اس کو چابیاں مت دینا۔ والدہ نے ابھی اسلام نہیں تھا قبول کیا ہوا، بیٹا اگرچہ مسلمان ہو چکا تھا لیکن والدہ روک رہی ہیں۔ اسی اسنا میں رسول اللہ نے حضرت عمر کو بھیجا تو وہ آ گئے، اور حضرت عمر نے جب اپنی جلال والی آواز میں کہا عثمان چابیاں کہاں ہیں، اس کی والدہ نے بھی جب حضرت عمر کی، امیر عمر کی یہ جلالت بھری آواز سنی، کہنے لگی دے دو دے دو، عمر کو چابیاں دے دو۔ تو عمر کو چابیاں دینے کے لیے عثمان بن طلحہ آگے آئے، تو عمر نے کہا صرف چابیوں کا مسئلہ نہیں ہے، آپ کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا ہے۔ اگر صرف چابیاں لینا مقصود ہوتا تو حضرت عمر چابیوں کو پکڑتے، لیکن حدیث کے اوپر ایمان کیسا ہے؟ رسول اللہ نے کہا چابیاں بھی لاؤ اور عثمان بن طلحہ کو بھی بلاؤ، آپ بھی ساتھ چلیے۔ عثمان بن طلحہ بھی گئے ساتھ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خانہ کعبہ کی چابیاں دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر خانہ کعبہ کے اندر عبادت کی، نماز کو ادا کیا، جو انہوں نے کام کرنا تھا وہاں پہ عبادت کا کام کیا۔ اور یہ وہ لمحہ تھا جب صحابہ اونچی اونچی گردنیں کر رہے تھے، اور اونچی اونچی گردنیں کرنے کی جو وجہ تھی وہ یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ سے باہر آئیں گے تو کسی کو عثمان بن طلحہ سے تو چابیاں لے لی ہیں، کسی کو تو چابیاں عطا کریں گے، تو سب یہ چاہتے تھے، حضرت علی تک، حضرت ابو بکر، عمر، ہر صحابی اس دن یہ چاہتا تھا کہ یہ اعزاز، یہ جو خانہ کعبہ کی چابی کا اور خانہ کعبہ کے متولی ہونے کا اور خانہ کعبہ کے کلید بردار ہونے کا جو اعزاز ہے یہ اس کو مل جائے۔ تو اونچی اونچی گردنیں کر رہے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئے اور کہنے لگے عثمان بن طلحہ کہاں ہیں؟ کہا وہ تو آپ کو چابیاں دے کے گھر چلا گیا ہے، اور وہ رو رہے تھے جب وہ گھر گئے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو بلاؤ۔ وہ ان کو دوبارہ بلایا گیا، کہا عثمان کیا آپ ہمیں چابیاں دینے پہ راضی نہیں ہیں؟ عثمان تو پہلے ہی مسلمان ہو چکے تھے۔ کہا اللہ کے رسول آپ کو چابیاں دینے پہ کون راضی نہ ہو، میں تو راضی تھا۔ تو پھر روتے ہوئے میرے صحابہ بتا رہے ہیں تم روتے ہوئے یہاں سے چلے گئے تھے، تو آپ رو کیوں رہے تھے؟ کہا ہاں میں رو اس لیے رہا تھا کہ ایک دن تھا جب میں نے ابھی اسلام قبول نہیں تھا کیا اور ابھی آپ نے ہجرت نہیں تھی کی، آپ میرے پاس آئے تھے اور آپ نے آ کے مجھے کہا تھا عثمان خانہ کعبہ کو کچھ دیر کے لیے کھول دے، میں اس کے اندر عبادت کرنا چاہتا ہوں۔ تو میں نے اس دن آپ کو عبادت نہیں تھی کرنے دی، اور آپ نے اس وقت ایک حدیث، ایک بات کہی تھی، ایک قول کہا تھا۔ آپ نے کہا تھا عثمان ایک دن آئے گا، ایک دن آئے گا جب خانہ کعبہ کی یہ چابیاں میرے ہاتھ میں ہوں گی اور میں جس کو چاہوں گا عطا کروں گا۔ تو میں اس بات پہ رو رہا تھا کہ آپ کی وہ بات کاش اس وقت سمجھ آ جاتی کہ آپ کی بات دین ہے، آپ کی بات حجت شرعی ہے، آپ کی بات غلط نہیں ہو سکتی، آپ کی گئی پیشین گوئی بھی غلط نہیں ہو سکتی۔ کاش اس وقت یہ بات سمجھ آ جاتی۔ اس لیے غم کے عالم میں روتا روتا پشیمانی کے عالم میں یہاں سے چلا گیا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عثمان وہ چابیاں تجھے کفار کی طرف سے ملی تھی اور کفار کے ہاتھوں سے ہوتی ہوئی تیرے پاس آئی تھی، اس لیے تجھ سے چھین لی گئی۔ اب میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ چابیاں تجھے عنایت کرتا ہوں، خذوہا خذوہا خالدتاً تالدتاً، اس کو پکڑ لے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ یہ چابیاں تجھ سے اس وقت تک چھینی نہیں جا سکتی جب تک کوئی ایک کافر حکمران آئے گا، ایک ظالم حکمران آئے گا، وہ چابیاں تجھ سے کھینچ لے گا، چھین لے گا۔ آج انکار حدیث کرنے والوں کو میں دعوت دیتا ہوں اس بات کی، 1400 برس بیت چکے، صرف اس بات کے اوپر غور کریں۔ حکومتیں بدلی، خاندان بدلے، خلافتیں بدلی، خلافت راشدہ سے بنو امیہ، خلافت عباسیہ سے مختلف خلافتیں، مختلف بادشاہتیں، 1400 برس بیت گئے۔ خانہ کعبہ جس جگہ پہ واقع ہے اس کے حکمران بدلتے رہے، لیکن کون سا ایک حکمران ایسا ہے جس کو یہ جرأت ہو عثمان بن طلحہ کے خاندان سے یہ چابیاں واپس لے لے؟ ایک حکمران، جتنے بھی حکمران آئے کسی کو یہ جرأت نہیں ہوئی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا خذوہا خالدتاً تالدتاً، یہ چابیاں اس وقت تک تیرے پاس رہیں گی جب تک ایک کافر نہیں آئے گا اور وہ تجھ سے نہیں چھینے گا۔ تو معزز ناظرین گرامی قدر، یہ حدیث رسول کی حجت ہے اور حدیث رسول کی اہمیت ہے۔ اگر ہمیں سمجھ آ جائے تو ہمارے لیے دین کو سمجھنا بھی آسان ہو جائے اور ہمارے لیے دنیا بھی بہتر ہو جائے۔ معزز ناظرین گرامی قدر، یہاں پہ آج ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔